सिद्धू मूसेवाले के हवाले से गोल्डी बरार उसको भी कत्ल कर दिया गया। अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल और नमस्ते। आज आपके सामने सिद्धू मूसेवाले के हवाले से थोड़ी सी बात करते हैं। सिद्धू मूसेवाला इंडिया का, पंजाबी का बहुत बड़ा नाम था, गुलूकार था। उसको 29 मई 2022 को कत्ल कर दिया गया था। उसको उस वक्त कत्ल किया गया जब भारतीय हुकूमत की तरफ से उसकी सिक्योरिटी ख़त्म कर दी गई। उसका ताल्लुक अपोजिशन की पार्टी कांग्रेस से था। उसको कत्ल किया गया। उसके बाद फिर उसके कातलों को ढूंढ कर तलाश करके मारा जा रहा है। अब तक कितने कातिल मारे जा चुके हैं, ये खबर सामने आई थी कि इस कत्ल का मास्टरमाइंड गोल्डी बरार, उसको भी कत्ल कर दिया गया है। क्या ये खबर दुरुस्त है? इससे पहले सिद्धू मूसेवाले के 4 कातलों को हलाक किया जा चुका है। 2 को जेल के अंदर और 2 को पुलिस मुकाबले में मारा जा चुका है। इसकी पूरी तफसील आपके सामने रखते हैं। गोल्डी बरार के बारे में कहा गया था कि उसको भी अमेरिका की रियासत कैलिफोर्निया में कत्ल कर दिया गया है, हलाक कर दिया गया है, लेकिन इस खबर की तस्दीक नहीं हो सकी, बल्कि कैलिफोर्निया पुलिस की तरफ से इसकी तरदीद की गई है। आइए आपके सामने मुकम्मल रिपोर्ट रखते हैं कि किस तरह से ये अफवाह फैली कि गोल्डी बरार को कत्ल कर दिया गया है। गोल्डी बरार कौन था, कहाँ से वो बैठकर ऑपरेट करता था, उसने किस तरह से मूसेवाला के कत्ल की जिम्मेदारी कबूल की थी। गैंगस्टर है, बहुत बड़ा, कनाडा में होता है और उसको भारत से केस की पुष्टपनाही हासिल थी। जेल में किस तरह से 2 लोगों को कत्ल किया गया और किस तरह से जेल से एहलकारों को, अफसरों को गिरफ्तार किया गया और उनको जो कुछ सजाएं दी गई, वो भी सारी रिपोर्ट आपके सामने रखते हैं। आइए ज़रा मुलाहिजा कीजिए किस तरह से सिद्धू मूसेवाला को कत्ल किया गया, उसका किस घर से, किस खानदान से तल्लुक था, सियासत में कैसा आया, पूरी तफसील आपके सामने रखते हैं। आइए मुलाहिजा कीजिए। अमेरिकी पुलिस की तरफ से कहा गया है कि कैलिफोर्निया फायरिंग में हलाक होने वाला शख्स गोल्डी बरार नहीं था। इंडिया टुडे की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी पुलिस ने कहा फायरिंग के नतीजे में हलाक होने वाले शख्स की शिनाख्त और तस्वीर जारी कर चुके हैं। नहीं मालूम कि गोल्डी बरार के हलाक होने की अफवाहें कहां से फैलाई गई, लेकिन ये अफवाहें हमारी तरफ से नहीं थी। बैनुल-अक़वामी खबरसां अदारों ने हमारी एजेंसी से राब्ता किए बगैर अमेरिकी पुलिस की तरफ से कहा गया है कि ये खबर शाया कर दी। अमेरिकी पुलिस ने मजीद तफसील बताते हुए कहा कि मंगल 30 अप्रैल 2024 को शाम 5:30 पर नॉर्थ वेस्ट डिस्ट्रिक्ट में पुलिस अफसरान ने फायरिंग की आवाजें सुनी। वाक़े में 37 साला ज़ेवियर ग्लेडनी फायरिंग के नतीजे में हलाक हुआ था। याद रहे कि इस वाक़े के बाद सोशल मीडिया पर अफवाहें गर्दिश करने लगी थी कि वाक़े में हलाक होने वाला शख्स कनाडा में मुकीम गैंगस्टर गोल्डी बरार था। सतिंदरजीत सिंह उर्फ गोल्डी बरार एक मतलूब मुजरम और रवां साल भारत ने उसे गैर कानूनी सरगर्मियों की रोकथाम के कानून UAPA के तहत दहशतगर्द करार दिया था। गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई के करीबी साथी गोल्डी बरार ने उस वक्त तवज्जो हासिल की जब उसने एक फेसबुक पोस्ट में गुलूकार सिद्धू मूसेवाला के कत्ल का एतराफ़ किया था। सिद्धू मूसेवाला को 29 मई 2022 को पंजाब के ज़िले मानसा में उनके गांव के करीब उनकी गाड़ी में गोली मारकर हलाक कर दिया गया था। मज़ीद तफसीलात के मुताबिक भारत से तल्लुक़ रखने वाले मारूफ पंजाबी गुलूकार सिद्धू मूसेवाला के कत्ल में मुलव्वस मुल्ज़मान में से 2 शूटर्स को अमृतसर के करीब पुलिस मुकाबले में हलाक कर दिया गया था। इस मुकाबले में 3 पुलिस एहलकार भी जख्मी हुए थे। पुलिस हुकाम का कहना था कि पुलिस और मुल्ज़मान के दरमियान फायरिंग का सिलसिला 4 घंटे जारी रहा। मुकाबले के दौरान गैंगस्टर मनप्रीत सिंह उर्फ मन्नू कस्सा और जगरूप सिंह उर्फ रूपा, ये दोनों हलाक हो गए थे। ये वाक़या पेश आया था 22 जुलाई 2022 को, जबकि सिद्धू मूसेवाला 29 मई 2022 को कत्ल हो गए थे। 6 मार्च 2023 को एक वीडियो क्लिप सोशल मीडिया पर वायरल हुआ जिसमें देखा जा सकता है कि जेल के अंदर सिद्धू मूसेवाला कत्ल केस के 2 मुल्ज़मों की हरीफ गिरोह के अरकान के हाथों कत्ल पर जश्न मनाया जा रहा है। सिद्धू मूसेवाला कत्ल केस में गिरफ्तार 2 नामजद मुल्ज़मान का पिछले हफ्ते जेल के अंदर ही कत्ल हो गया था और इन मुल्ज़मान के कत्ल के बाद उन्हें कत्ल करने वाले कैदियों और चंद पुलिस एहलकारों ने जश्न मनाया था। ये वीडियो सामने आने के बाद जेल के 7 आला ओहदेदारों को मुअत्तल कर दिया गया था, जबकि उनमें से 5 एहलकारों को गिरफ्तार भी कर लिया गया था। इस वायरल क्लिप में देखा जा सकता है कि जेल में कैद हरीफ गिरोह के अरकान पास पड़ी हुई लाश की जानिब इशारा कर रहे हैं, जबकि
اس دوران وہاں ڈیوٹی پر تعینات کچھ پولیس اہلکار بھی موجود ہیں۔ موسے والا کیس میں قید ملزمان کو قتل کرنے کے الزام میں 7 گینگسٹرز کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ انہی دنوں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے پنجاب پولیس کے انسپکٹر جنرل سکھ چین سنگھ گل نے کہا تھا کہ گوئندوال جیل کے سپرڈنٹ اقبال سنگھ برار، وجے کمار اور جسپال سنگھ خیرا سپرڈنٹس دونوں ہیں۔ یہ 2 ASI ہرچند سنگھ اور جوگندر سنگھ، ہیڈ کانسٹیبل سوریندر سنگھ اور ASP جیل ہریش کمار کو ملی بھگت اور غفلت کے الزام میں معطل کر دیا گیا ہے۔ گل نے کہا کہ برار، وجے کمار، خیرا، ہرچند، جوگندر اور ہریش کمار کو گینگسٹر سے متعلق وائرل ویڈیو کیس میں ملزم نامزد کیا گیا تھا اور انہیں گرفتار کیا گیا ہے۔ سدھو موسے والا کے قتل کے سلسلے میں گرفتار ملزمان بٹالہ کے رہائشی مندیپ سنگھ عرف طوفان اور بٹالہ کے رہائشی منموہن سنگھ عرف موہنا کو قیدیوں کے درمیان تصادم کے دوران 26 فروری کو ہلاک کر دیا گیا تھا۔ ابتدائی تفتیش سے یہ بات سامنے آئی تھی کہ یہ تصادم 2 گروہوں کے اراکین کے مابین ہوا تھا۔ اگر ایک گروپ جگگو بھگوان پوریا کا تھا تو دوسرا لارنس بشنوئی کا گروپ تھا۔ 1 منٹ دورانیہ کی ویڈیو کو لارنس بشنوئی گینگ کے کچھ اراکین نے شوٹ کیا تھا۔ اس میں ایک قیدی نے خود کو سچن بھیوانی کے طور پر متعارف کروایا اور یہ الزام لگایا کہ مقتول گینگسٹرز جگگو بھگوان پوریا کے پٹھو تھے۔ پولیس افسر کے حوالے سے کہا گیا کہ ابتدائی طور پر جیل کے قیدیوں کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا تھا، جن میں من پریت سنگھ عرف بھاؤ، سچن بھیوانی عرف سچن چودھری، انکت لٹی عرف انکت سرسا، کشش عرف کلدیپ، راجندر عرف جوکر، ہردیپ سنگھ عرف ماما، بلدیو سنگھ عرف نکو، دیپک عرف منڈی اور ملکیت سنگھ عرف کیٹا شامل تھے۔ لارنس بشنوئی کے ساتھی گولڈی برار نے موسیٰ والا کے قتل کی ذمہ داری قبول کی تھی۔ پنجابی گلوکار اور کانگریس پارٹی کے رہنما سدھو موسے والا کو 2023 29 مئی کو شام کو گولیاں مار کر ہلاک کر دیا گیا تھا۔ پولیس کا کہنا تھا کہ وہ اپنی بلٹ پروف گاڑی میں نہیں تھے اور نہ ہی ان کے ساتھ سیکیورٹی کے لیے موجود تھے۔ پولیس کی جانب سے عدالت میں داخل کی گئی چارج شیٹ میں کہا گیا تھا گولڈی برار سدھو موسے والا قتل کیس کے ماسٹر مائنڈ ہیں۔ چارج شیٹ میں مزید کہا گیا کہ کینیڈا سے گروہ چلانے والے گولڈی شوٹرز کا انتظام کیا اور مختلف لوگوں کو مختلف کام دیے۔ انہوں نے مختلف گروہوں کے شوٹرز کا بندوبست کیا اور گاڑیوں، پیسے، ہتھیاروں اور ان کی رہائش کا بندوبست کیا۔ گولڈی نے 28 مئی کو شوٹرز کو اطلاع دی تھی کہ سدھو موسے والا کی سیکیورٹی ٹیم ان کے ساتھ نہیں ہے۔ پھر 29 مئی کو اس منصوبے پر تیزی سے عمل درآمد کی ہدایت دی گئی۔ سدھو موسے والا گلوکاری میں شہرت حاصل کرنے کے بعد سیاست کے میدان میں آئے تھے۔ دسمبر 2021 میں سیاست میں قدم رکھا اور 2022 میں ہونے والے پنجاب اسمبلی کے انتخابات میں مانسا حلقے سے کانگریس کے امیدوار کے طور پر الیکشن لڑا، مگر اس الیکشن میں وہ عام آدمی پارٹی کے امیدوار وجے سنگلا سے ہار گئے تھے۔ کانگریس میں شمولیت اختیار کرتے ہوئے سدھو موسے والا نے کہا تھا، میں نے آج سے 3-4 سال پہلے موسیقی شروع کی تھی۔ آج 4 سال بعد میں اپنی زندگی میں اہم قدم اٹھانے جا رہا ہوں۔ ایک نیا پیشہ، ایک نئی دنیا، یہ میری شروعات ہے۔ میرا تعلق گاؤں سے تھا، ہم عام گھرانوں کے لوگ ہیں، میرے والد فوج میں رہ چکے ہیں، بھگوان نے بہت ترقی دی ہے اور ہم اب بھی اسی گاؤں میں رہ رہے ہیں۔ کانگریس میں شامل ہونے کی یہ ایک بڑی وجہ ہے۔ پہلی بات پنجاب کانگریس ہو یا کانگریس، اس میں ایسے لوگ ہیں جو عام گھروں سے آئے ہیں، وہ محنت کے ساتھ اپنی آواز بلند کر سکتے ہیں۔ یہ تھی ساری سدھو موسیٰ والے کی کہانی اور گولڈی برار کے حوالے سے جو کہا جا رہا تھا کہ اسے بھی ہلاک کر دیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، بائے۔